बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे। आजकल आप सब लोग अपने पेपर्स में मसरूफ़ होंगे, किसी के सेंडअप्स हो रहे हैं, किसी के FLPs हो रहे हैं, तो उसके लिए आप लोगों को ज़ाहिर है मज़मून लिखना भी आएगा पेपर में। जमात दाहम के जो तलबा हैं उनके लिए मज़मून लाजमी है। तो हम आज मज़मून निगारी के बारे में पढ़ेंगे कि मज़मून निगारी होती क्या है, और फिर हम मज़मून जो है साइंस के क्रिश में उसके बारे में देखेंगे। मज़मून क्या होता है? किसी भी संजीदा मौजू पर मरबूत तहरीरी इजहार ख्याल मज़मून नवीसी कहलाता है। यानी अपने ख्यालात, अपने जज्बात, एहसासात को तहरीरी शक्ल में लाना मज़मून कहलाता है। मज़मून नवीसी के असूल होते हैं और उसके आदाब होते हैं कि मज़मून लिखने से पहले हमें किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। मज़मून नवीसी में एक जो है वो एक फ़न है। अच्छा मज़मून निगार बनने के लिए मालूमात व ज़ख़ीरा अल्फाज के साथ साथ वसी मुताला और बार बार लिखने की मशक़ करना ज़रूरी है। मुताले से न सिर्फ मालूमात में इजाफ़ा होता है बल्कि इंशा पर्दाजी के असलूब से वाक़फ़ियत हासिल होती है। मज़मून नवीसी में महारत हासिल करने के लिए चंद ख़ास बातों को ज़हन में रखना ज़रूरी है। मज़मून लिखने से पहले मौजू के तमाम अहम पहलुओं का एक खाका ज़हन में बना लिया जाए और फिर इस खाके को लिख लिया जाए। यानी मज़मून को तमहीद किया हो, कौन कौन सी बातें किस किस तरतीब से लिखी जाएं वगैरह। अपने ख़यालात को पेश करने के लिए कोशिश करें कि ज़बान आसान हो। तहरीर में उलझाओ, अल्फाज में तकरार और गैर ज़रूरी जो है तफासील से परहेज़ करें। यानी एक ही बात को बार बार जो है मत दोहराएं उसको लंबा करने के लिए। तसलसल और रब्त का ख्याल रखें क्योंकि ये मज़मून नवीसी की जान है। यानी उसमें जो आप मज़मून है, जो जिस मौजू पर लिख रहे हैं, उसमें तसलसल होना चाहिए और एक जुमले का दूसरे जुमले के साथ रब्त होना चाहिए। मज़मून को कई पैराग्राफों में तकसीम करके लिखना चाहिए। पूरे मज़मून को एक पैराग्राफ में लिखना गलत है। वैसे भी जो पढ़ने वाला है या देखने वाला है उसको वो जो है वो अच्छा नहीं लगता कि पूरा मज़मून जो है एक ही पैराग्राफ में लिख दिया जाए। उसको आप मुख्तलिफ पैराग्राफ में तकसीम कर दें। पूरे मज़मून को लिख लेने के बाद उसे एक बार ज़रूर दोहरा लेना चाहिए। आप उसको दोहराएंगे, उसको एक दफ़ा पढ़ेंगे तो जो आपकी कोई लाइनें रह गई हैं वो आपको याद आ जाएंगी, या कोई लफ्ज़ गलत लिख दिया तो वो आपको पता चल जाएगा, आप उसको दोबारा ठीक कर सकते हैं। मज़मून को पुर असर बनाने के लिए मुहावरात, ज़रबुल अमसाल और अशार का इस्तेमाल किया जा सकता है, मगर ये ज़रूरी नहीं है। यानी आप अशार भी लिखें, आप कम अज़ कम उसमें 2-3 अशार ऐड कर दें। शुरू में एक लिख दें, एक दरमियान में लिख दें, एक आखिर में लिख दें। लेकिन अगर आपको सही आता है तो लिखें, अगर आपको याद नहीं है गलत नहीं लिखना, उससे आपका जो है एग्ज़ामिनर पे आपका इंप्रेशन अच्छा नहीं पड़ता। मज़मून के पैराग्राफ एक दूसरे से मरबूत होना चाहिए, यानी उनमें रब्त होना चाहिए। मज़मून में रवानी और ख़्याल में रब्त नज़र आना चाहिए। अब ये थे असूल और आदाब। अब हम करेंगे मज़मून जो है उसका साइंस के करिश्मे के हम देखते हैं कि उसमें हम क्या क्या लिख सकते हैं। सबसे पहले हम इसमें भी शेर लिखेंगे। शेर जो है ये बहुत मशहूर है। आप अक्सर ये साइंस के जो भी मज़मून होता है उसमें ये वाला जो है शेर लिखा जाता है। आँख जो कुछ देखती है लब पे आ सकता नहीं, महवे हैरत हूँ कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी। अल्लाह ताला ने इंसान को अपना नाइब बनाकर भेजा है। कुदरत के छुपे हुए राजों को मालूम करना उसकी फितरत में शामिल है। यानी ये इंसान की नेचर में है कि वो देखना चाहता है कि चीज़ें जो अल्लाह पाक ने बनाई हैं ये कैसी हैं, इनमें क्या क्या है। यही तजस्सुस जो इंसान को बरकरार रखता है और वो दिन रात कुदरत के राजों को बेनकाब करने की कोशिश करता है। तजस्सुस की इस खूबी को बरूए कार लाना साइंस कहलाता है। कुरान मजीद में इरशाद है, ज़मीन की सैर करो और जो कुछ है इसकी तस्खीर करो। गोया कुरान मजीद भी इंसान को तहकीक की दरख्वास्त जो है दावत देता है। यही तहकीक जो है वो साइंस है। इंसानी तारीख़ का कोई भी दौर जो है साइंस के इल्म से खाली नहीं। पत्थरों को रगड़ कर आग जलाने, अपने बदन को कपड़ों से ढांपने और दीगर अशिया का शऊर हासिल करने से इंसान ने साइंस का इल्म सीखा। यानी शुरू में जब इंसान ने जो है वो साइंस का इल्म अभी उसको नहीं पता था, आग जलाने के लिए वो पत्थरों को रगड़ता था, कपड़े नहीं थे तो वो पत्तों से अपने जिस्म को ढांपता था और दीगर चीज़ों को भी उसने शऊर हासिल करने के लिए जो है साइंस का इल्म सीखा। कोई हम कह सकते हैं कि जिन तरीक़ों से इंसान ने अपने शऊर की मंजिलें तय की वो तरीके साइंस हैं। पहले वक्तों में इंसान जो था समुद्रों, दरियाओं, सूरज, चाँद, सितारों को अपना देवता समझता था, लेकिन आज इंसान के अक्ल और शऊर की बुनियाद पर साइंस में तरक्की हुई है
اور سمندروں کی گہرائیوں میں چھپے خزانوں تک وہ پہنچ گیا ہے۔ زمین کے سربستہ رازوں سے پردہ، سربستہ رازوں یعنی زمین کے اندر جو چھپے ہوئے راز ہیں ان سے پردہ اٹھانے کے بعد وہ انسان نے چاند تک رسائی حاصل کری ہے، یعنی وہ چاند تک پہنچ گیا ہے۔ اور آج مریخ اور دوسری دنیایں جو ہیں انسان کی لپیٹ میں، یعنی یہاں تک وہ پہنچنا چاہ رہا ہے اور پہنچ چکا ہے۔ انسان نے سائنس کی وجہ سے سمندر کی تہہ میں اتر کر اور زمین کے سینے کو چیر کر اس میں سے سونا، ہیرے، موتی اور دیگر جو معدنیات دریافت کی۔ پہلے جو انسان تھا وہ پرندوں کو طرح جو تھا، پرندوں کو فضا میں اڑتے ہوئے دیکھتا تھا تو اس کا بھی دل کرتا تھا کہ وہ بھی پرندوں کی طرح اڑے، یعنی جو وہ خواب دیکھا کرتا تھا کہ پرندوں کی طرح وہ بھی آسمان پر اڑے، آج وہ آواز سے بھی زیادہ جو تیز رفتار جہاز ہیں ان میں بیٹھا محو پرواز ہے، یعنی سفر کر رہا ہے۔ اس لیے ممکن ہوا کہ انسان نے اپنے ہر دور میں سائنس کے علم کو آگے بڑھانے کی کوشش کی ہے۔ یہاں پھر شعر دیکھیں، ستاروں سے آگے جہاں اور بھی ہیں، ابھی عشق کے امتحاں اور بھی ہیں۔ انسان نے اپنے سفر کے آغاز میں پہیہ ایجاد کیا، یعنی سب سے پہلے جو تھا انسان نے سائنسی ایجادات میں پہیہ ایجاد کیا، جس نے دنیا میں انقلاب برپا کر دیا۔ محض سفر کی سہولتوں کے اعتبار سے دیکھا جائے تو آج کا انسان جو ہے ماضی کے انسان سے کوسوں آگے نظر آتا ہے، یعنی بہت آگے۔ جو ماضی میں جو پچھلے لوگ تھے، پہلے لوگ جو تھے وہ اونٹوں، گھوڑوں، گدھوں اور دوسرے جانوروں پر سواری کرتے تھے اور اس کی وجہ سے ان کے کئی دن ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے میں لگ جاتے تھے، سفری مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا اور ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنے میں کئی دن لگ جاتے۔ لیکن آج انسان نے سائنس کی بدولت جو ہے بسیں، کاریں، ریل گاڑیاں اور ہوائی جہاز بنا لی ہیں، جس سے دنوں کا سفر گھنٹوں اور گھنٹوں کا سفر منٹوں میں ہونا ممکن ہو گیا ہے۔ آج دنیا میں کوئی شہر اور معاشرہ سائنس کے ان اثرات سے چشم پوشی نہیں کر سکتا۔ باہمی رابطہ یعنی آپس کا جو رابطہ ہے، یہ انسان کی آرزو رہی ہے۔ اس آرزو کی تکمیل کے لیے پہلے پہل تو اس نے کبوتر کے ذریعے پیغام رسانی کا کام کیا، یعنی شروع میں ایک جگہ سے دوسری جگہ پیغام پہنچانے کے لیے کبوتر استعمال ہوتے تھے۔ لیکن آج کیا ہے کہ ٹیلی فون، موبائل، انٹرنیٹ جیسی ایجادات کے باعث دنیا کے ایک کونے میں بیٹھا انسان دنیا کے دوسرے کونے میں بیٹھے انسان سے نہ صرف باخبر رہتا ہے بلکہ اسے چلتا پھرتا دیکھ سکتا ہے۔ یہ سب سائنس ہی کی بدولت ہوا ہے۔ سائنسی ایجادات میں جو ایک اہم ترین ایجاد جو ہے وہ بجلی ہے۔ انسان نے ہوا، پانی، کوئلے اور دیگر چیزوں کے استعمال سے بجلی پیدا کی۔ بجلی جو ہے وہ بہت ضروری ہے، ہماری صنعتی ضرورتوں کو وہ پورا کرتی ہے۔ آج کے دور میں کمپیوٹر اور روبوٹ کی ایجادات نے بھی انسان کی ذہنی صلاحیتوں کو جو ہے وسیع کر دیا ہے۔ آج ہم کمپیوٹر سے وہ تمام کام کر سکتے ہیں جن کا انسانی تاریخ میں تصور بھی نہیں کیا جا سکتا تھا۔ یہاں ایک اور شعر دیکھیں، عروج آدم خاکی سے انجم سہم جاتے ہیں کہ ٹوٹا ہوا تارا مہ کامل نہ بن جائے۔ طبی شعبے میں یعنی میڈیکل کے شعبے میں بھی انسان پیچھے نہیں رہا۔ سائنسی تحقیق کے باعث ایسی مشینیں اور ادویات بن چکی ہیں جنہوں نے انسانی زندگی کو لاحق خطرات کو کم سے کم کر دیا ہے۔ اب جسم کے کسی بھی حصے کا آسانی سے آپریشن کیا جا سکتا ہے، یعنی جو میڈیکل کی فیلڈ ہے اس میں نئی مشینوں کے ذریعے جو ہے مختلف بیماریوں کا آسانی سے پتہ چلایا جا سکتا ہے۔ سائنسی ایجادات نے جہاں انسانی زندگی کو بہت آرام دہ اور پر آسائش بنا دیا ہے، وہیں انسان نے اسے منفی طور پر بھی استعمال کیا، یعنی اس کے جو ہے نیگیٹو اس کا استعمال جو ہے اس کی وجہ سے اس کے نقصانات بھی ہیں، جیسے بہت ہی ہلاکت خیز ہتھیار بنا دیے گئے ہیں جن میں ایٹم بم ہے، ہائیڈروجن بم ہے، یہ سب جو ہیں یہ ہلاکت خیز ایجادات ہیں، یعنی ان سے بہت زیادہ نقصان پہنچتا ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم سائنسی ایجادات کو جو ہے انسانی فلاح و بہبود کی بہتری کے لیے استعمال کریں تاکہ معاشرہ اور زمین جو ہے وہ امن و محبت اور بھائی چارے کا نمونہ بن جائے۔ تو اس کا جو ہے اینڈ پہ پھر آپ ایک شعر لکھ سکتے ہیں، ہے دل کے لیے موت مشینوں کی حکومت، احساس مروت کو کچل دیتے ہیں آلات۔ تو یہ جو مضمون تھا سائنس کے کرش میں، یہ بہت آتا ہے پیپر میں، زیادہ تر یہ آ جاتا ہے، لاسٹ ایئر بھی فیڈرل بورڈ کے یہ ایگزام میں آیا ہوا تھا، تو اس لیے آپ جو ہے اس کو دھیان سے دیکھیں، پڑھیں، اس کے پوائنٹس بنا لیں اپنے ذہن میں کہ اس کے بعد میں نے یہ بات بتانی ہے، اس کے بعد یہ بتانی ہے، تو آپ آسانی سے یہ یاد کر سکتے ہیں۔ یہ اتنا مشکل نہیں ہے کیونکہ آج کا دور ہی سائنسی دور ہے،
تو آپ لوگوں کے لیے یہ کوئی مشکل نہیں ہے، آپ انشاءاللہ سارے جو مضامین ہیں آپ کے سلیبس میں وہ آپ کر لیں گے۔ میں آپ کو اس کے حوالہ جات، اشعار، جتنے بھی آپ کی قواعد و انشاء میں مضامین ہیں ان کے میں آپ کو حوالہ جات، اشعار بھی لکھ دوں گی، اور اس پہ بھی میں ایک ویڈیو بناؤں گی۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ پسند آیا ہوگا مضمون، آپ اس کو آسانی سے یاد کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور شیئر کریں۔